लो। जिंदा है। जान मोहम्मद मेहर के कातलों को, जान मोहम्मद मेहर के कातलों को, एक पे हमला, सब पे हमला, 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 एक पे हमला, सब पे हमला। बहुत शुक्रिया। अब मैं दरख्वास्त करूंगा रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर जनाब आबद अब्बासी साहब से कि वो आएं और अपने ख्यालात का इजहार करें। जनाब आबद अब्बासी साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे अजीज दोस्तों, आज हम जब यहाँ खड़े होकर मुजाहरा कर रहे हैं तो उस दुख और रंज की उस कैफियत के अंदर है कि हमारा एक और साथी उन जालिमों की भींट चढ़ गया, उस माफिया की भींट चढ़ गया जो पाकिस्तान के अंदर अपने पंजे गाड़े हुए हैं। हम एक ही मुतालबा लेकर इस सड़क पर आज सरापा एहतजाज है कि जान मोहम्मद के कातिलों को गिरफ्तार किया जाए। जान मोहम्मद मेहर के कातिलों को गिरफ्तार करो, जान मोहम्मद मेहर के कातिलों को गिरफ्तार करो, जान मोहम्मद मेहर के कातिलों को गिरफ्तार करो, जान मोहम्मद मेहर के कातिलों को गिरफ्तार करो। और इसके साथ हम उनकी फैमिली से अज़हार ताज़ियत जहां करते हैं, हम हुकूमत वक्त से ये तवक्को भी रखते हैं कि उन कातलों की गिरफ्तारी के साथ साथ कैफियत किरदार तक पहुंचाना बहुत जरूरी है। यहीं पर बताया गया कि जो सूरत हाल सिंध के अंदर सहाफियों को दरपेश है, जहां मुसलसल सहाफी कत्ल किए जा रहे हैं, मुसलसल निशाना बनाए जा रहे हैं, मैं तवक्को रखता हूं कि नए आने वाले निगरान वजीर आला वहां पर पहले आते ही इसी पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर जान मोहम्मद के कातिलों की गिरफ्तारी को यकीनी बनाएंगे। हम ये भी बात करना चाहते हैं कि अगर खुशदार के अंदर सदीक मैंगल पर हमला होता है, उनके साथियों पर हमला होता है, तो फिर निगरान हुकूमत बलोचिस्तान भी ऐसे ही इकदाम उठाएगी कि सहाफियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम हो सके। आज हम यहाँ खड़े होकर एक ही मुतालबा कर रहे हैं कि जान मोहम्मद के कातिलों की गिरफ्तारी बहुत जरूरी है, और ये वो अमल है कि इससे मौजूदा हुकूमत की तरजीहात पता लग पाएंगी। हम अपने उन इदारों से भी बात कर रहे हैं, हम ये चाहते हैं कि जहां पर इंटरनेशनल सतह पर पाकिस्तान की जो सूरत हाल है कि जो मुसलसल सहाफियों के जो हालात हैं उससे अगर पता लगाया जाए तो यूं लगता है कि पाकिस्तान मुसलसल दर्जा ब दर्जा तनज़्ज़ुली का शिकार होता नजर आ रहा है। और ऐसे हालात में हम खबरदार करते हैं उन इदारों को भी कि जो इस पर काम कर रहे हैं लेकिन सहाफियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई अमली इक़दाम नहीं उठाते। और ऐसे हालात में हम निगरान वज़ीर आज़म से भी ये मुतालबा करते हैं कि सहाफियों को फौरी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए और जान मोहम्मद के कातिलों की गिरफ्तारी के अहकामात यहाँ इस्लामाबाद से जारी किए जाएं, ताकि ये बात पूरे पाकिस्तान के अंदर सहाफत से वाबस्ता, मीडिया इंडस्ट्री से वाबस्ता, हक और सच लिखने वाले लोगों को ये पता लग सके कि निगरान हुकूमत के स्टेप हकीकी मानों में जर्नलिस्टों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है। मैं साथ ये समझता हूं कि चूंकि आज PFUJ की इस कॉल पर नेशनल प्रेस क्लब के बाहर RIUJ का ये मुजाहरा इस बात की हमास करता है कि पूरे पाकिस्तान में शहर शहर हर गली और कूचे में जहां पे पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग मौजूद हैं, उन्होंने और वो जर्नलिस्ट जो PFUJ की छतरी तले मुख्तलिफ शहरों में इस वक्त मुजाहरे कर रहे हैं, वो एक ही मुतालबा रखते हैं कि हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। मैं उन तमाम साथियों का जो यहाँ पर मौजूद है, जिसमें रिबजा के जनाब आसिफ हमदानी साहब, जनाब कुर्बान सत्ती साहब, इकरा के खुरम मलिक साहब, इसी तरह हमारे हज़ारा एसोसिएशन के जनाब लुकमान शाह और आदिल अवान साहब समेत पूरी टीम और दीगर तमाम अहबाब जो यहाँ पर तशरीफ रखते हैं, मैं उन सब का मशकूर हूँ कि वो यहाँ पर आए और एक ताकत की मानद और इस इत्तेहाद इकट्ठे होकर ये पैगाम दिया कि कराची से लेकर खैबर तक और पाकिस्तान के किसी भी जगह पर कोई भी इश्यू होगा किसी जर्नलिस्ट के साथ तो हम इकट्ठे होंगे। और हमें इस बात की भी बड़ी खुशी है कि पाकिस्तान क्या जो PFUJ की क़यादत अफजल भट्ट साहब जैसे उस तदब्बर और इंतहाई दलेर शख्स के हाथ में है, जिसने हमेशा सहाफियों का केस किसी भी तरह हर एक सतह पर लड़ा और फिर इनके हुकूक की जंग में आखिरी हद तक गए। हमें यह भी उम्मीद है कि अगर
یہ مطالبات جو خاص کر جان محمد کے قاتلوں کی گرفتاری کا پورا نہیں ہوتا تو احتجاج کا جو معاملہ ہے جس قدر بھی وسیع ہوتا ہے ہم اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے اور یہ احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا. بہت گولی شکریہ. کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی. یہ ضابطے ہم نہیں مانتے. جانور کے قاتلوں کو گرفتار کرو. جانور کے قاتلوں کے سرپرستوں کو گرفتار کرو. جان محمد میر کے قاتلوں کو گرفتار کرو. جان محمد میر کے قاتلوں کو گرفتار کرو. جان محمد میر کے قاتلوں کو. ہم جب یہاں کھڑے ہو کر مظاہرہ کر رہے ہیں تو اس دکھ اور رنج کی اس کیفیت کے اندر ہے کہ ہمارا ایک اور ساتھی ان ظالموں کی بھینٹ چڑھ گیا، اس مافیا کی بھینٹ چڑھ گیا جو پاکستان کے اندر اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہیں. ہم ایک ہی مطالبہ لے کر اس سڑک پر آج سراپا احتجاج ہیں کہ جان محمد کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے. جان محمد میر کے قاتلوں کو گرفتار کرو. جان محمد میر کے قاتلوں کو جان محمد میر کے قاتلوں کو گرفتار کرو. جان محمد میر کے قاتلوں کو گرفتار کرو. اور اس کے ساتھ ہم ان کی فیملی سے اظہار تعزیت جہاں کرتے ہیں. ہم حکومت وقت سے یہ توقع بھی رکھتے ہیں کہ ان قاتلوں کی گرفتاری کے ساتھ ساتھ کیفیت کردار تک پہنچانا بہت ضروری ہے. یہیں پر بتایا گیا کہ جو صورتحال سندھ کے اندر صحافیوں کو درپیش ہے، جہاں مسلسل صحافی قتل کیے جا رہے ہیں، مسلسل نشانہ بنائے جا رہے ہیں، میں توقع رکھتا ہوں کہ نئے آنے والے نگران وزیر اعلیٰ وہاں پر پہلے آتے ہی اسی پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر جان محمد کے قاتلوں کی گرفتاری کو یقینی بنائیں گے. ہم یہ بھی بات کرنا چاہتے ہیں کہ اگر خسدار کے اندر صدیق مینگل پر حملہ ہوتا ہے، ان کے ساتھیوں پر حملہ ہوتا ہے، تو پھر نگران حکومت بلوچستان بھی ایسے ہی اقدامات اٹھائے گی کہ صحافیوں کو تحفظ فراہم ہو سکے. آج ہم یہاں کھڑے ہو کر ایک ہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ جان محمد کے قاتلوں کی گرفتاری بہت ضروری ہے اور یہ وہ عمل ہے کہ اس سے موجودہ حکومت کی ترجیحات پتہ لگ پائیں گی. ہم اپنے ان اداروں سے بھی بات کر رہے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جہاں پر انٹرنیشنل سطح پر پاکستان کی جو صورتحال ہے کہ جو مسلسل صحافیوں کے جو حالات ہیں اس سے اگر پتہ لگایا جائے تو یوں لگتا ہے کہ پاکستان مسلسل درجہ بدرجہ تنزلی کا شکار ہوتا نظر آ رہا ہے. اور ایسے حالات میں ہم خبردار کرتے ہیں ان اداروں کو بھی کہ جو اس پر کام کر رہے ہیں لیکن صحافیوں کے تحفظ کے لیے کوئی عملی اقدامات نہیں اٹھاتے. اور ایسے حالات میں ہم نگران وزیر اعظم سے بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ صحافیوں کو فوری طور پر تحفظ فراہم کیا جائے اور جان محمد کے قاتلوں کی گرفتاری کے اقدامات یہاں اسلام آباد سے جاری کیے جائیں تاکہ یہ بات پورے پاکستان کے اندر صحافت سے وابستہ، میڈیا انڈسٹری سے وابستہ حق اور سچ لکھنے والے لوگوں کو یہ پتہ لگ سکے کہ نگران حکومت کے سٹیپ حقیقی معنوں میں جرنلسٹوں کے تحفظ کے لیے ہیں. میں ساتھ یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ آج پی ایف یو جے کی اس کال پر نیشنل پریس کلب کے باہر آر آئی یو جے کا یہ مظاہرہ اس بات کی حماس کرتا ہے کہ پورے پاکستان میں شہر شہر ہر گلی اور کوچے میں جہاں پہ پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ موجود ہیں انہوں نے اور وہ جرنلسٹ جو پی ایف یو جے کی چھتری تلے مختلف شہروں میں اس وقت مظاہرے کر رہے ہیں وہ ایک ہی مطالبہ رکھتے ہیں کہ ہمیں تحفظ فراہم کیا جائے. میں ان تمام ساتھیوں کا جو یہاں پر موجود ہے جس میں ربجا کے جناب آصف حمدانی صاحب، جناب قربان ستی صاحب، اقرا کے خرم ملک صاحب، اسی طرح ہمارے ہزارہ ایسوسی ایشن کے جناب لقمان شاہ اور عادل عوان صاحب سمیت پوری ٹیم اور دیگر تمام احباب جو یہاں پر تشریف رکھتے ہیں، میں ان سب کا مشکور ہوں کہ وہ یہاں پر آئے اور ایک طاقت کی مانند اور اس اتحاد گٹھے ہو کر یہ پیغام دیا کہ کراچی سے لے کر خیبر تک اور پاکستان کے کسی بھی جگہ پر کوئی بھی ایشو ہوگا کسی جرنلسٹ کے ساتھ تو ہم اکٹھے ہوں گے. اور ہمیں اس بات کی بھی بڑی خوشی ہے کہ پاکستان کیا جو پی ایف یو جے کی قیادت افضل بٹ صاحب جیسے اس تدبر اور انتہائی دلیر شخص کے ہاتھ میں ہے جس نے ہمیشہ صحافیوں کا کیس کسی بھی طرح ہر ایک سطح پر لڑا اور پھر ان کے حقوق کی جنگ میں آخری حد تک گئے. ہمیں یہ بھی امید ہے کہ اگر یہ مطالبات جو خاص کر جان محمد کے قاتلوں کی گرفتاری کا پورا نہیں ہوتا تو احتجاج کا
जो मामला है जिस कदर भी वसी होता है, हम उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे और ये जिहाद का सिलसिला जारी रहेगा। लाठी बहुत गोली शुक्रिया। की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। जानवर के कातिलों को गिरफ्तार करो। जानवर के कातिलों के सरपरस्तों को गिरफ्तार करो।